अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साउथ पंजाब डिजिटल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हारून ताहिर। नाज़रीन, आज के साउथ पंजाब डिजिटल व्लॉग में हम बात करेंगे उस इंतशारी टोले के हवाले से जिसने मजहबी जमात का लिबादा ओढ़े मुल्क में इंतशार फैलाने की वो साजिश रची है जिसने पूरी उम्मत मुसलमा में ये बात वाजिया कर दी कि ऐसे लोग भी हमारे माशरे में मौजूद हैं जो मज़हब कार्ड का इस्तेमाल करते हुए भारत और रा के एजेंडे को वाजिया तौर पर इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर फैला रहे हैं। और इसका महज नुकसान इस सूरत में पाकिस्तान को हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर आम आवाम का जो अमन अमान है वो बुरी तरह मुतासिर है। नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ उस इंतशारी टोले के हवाले से, उस मजहबी जमात के हवाले से जिसने गुज़िश्ता 3 रोज़ से लाहौर और इस्लामाबाद की सड़कों पर निकल कर अवाम का जीना मुहाल किया हुआ है। और ये वो इंतशारी टोला है जो कि फ़लस्तीन अमन मुआहदे के ख़िलाफ़ है और इसी एक बात को अपना एजेंडा बनाकर सड़कों पर निकल आया है। और सड़कों पर निकल कर अवामुन्नास की नाक में इतना दम किया हुआ है कि ना सिर्फ आवाम इनसे तंग है, ना सिर्फ आवाम ने इनके झूठे बयानिया को मुस्तरद किया, बल्कि इन्होंने इस हद तक भी पहुंच गए कि रियासत की जो सिक्योरिटी फराहम करने वाले इदारे हैं, पुलिस एहलकार हैं, उन पर पथराव किया, उन पर डंडे बरसाए, उनको शदीद ज़ख्मी किया, सरकारी गाड़ियों की तोड़ फोड़ की। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान का हर एक शहरी उन्होंने इस बात को वाजिया कर दिया कि ये इंतशारी टोले जो ख़ास तौर पर भारतीय एजेंडे पर काम कर रहे हैं, मुल्क का अमन व अमान निस्तो नाबूद करने पर तुले हुए हैं, उनका ये झूठा बयानिया अवाम ने अज खुद मुस्तरद कर दिया है। नाज़रीन, मजहबी जमात का लिबादा ओढ़े इस इंतशारी टोले के एहतजाज करने का असल मकसद क्या है? इसका असल मकसद है सिर्फ और सिर्फ मुल्क में इंतशार फैलाना। जबकि इस इंतशारी टोले के इस झूठे एजेंडे को अवाम ने अज खुद मुस्तरद कर दिया। ये वाजिया हो गया कि ये जो जमात है जो मकसद लेकर सड़कों पर निकली है वो सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि रा और भारत का जो बुनियादी एजेंडा है कि दीन के नाम पर, मज़हब के नाम पर मुल्क के अंदर इंतशार फैलाया जाए, लोगों के अंदर तफरका पैदा किया जाए और लोगों को आपस में एक दूसरे के खिलाफ किया जाए। इस इंतशारी टोले का बयानिया महज ये है कि ये फ़लस्तीन अमन मुआहदे के खिलाफ हैं। इस तमाम तर फ्लॉप एहतजाज से ये चीज़ वाजिया होती है कि इस इंतशारी टोले का गठजोड़ जो कि यहूद व हनूद के साथ है ये उसको तौक़ीयत दे रहे हैं। तमाम इस्लामी ममालिक जो 3 दिन से मुल्क पाकिस्तान में इस इंतशारी टोले की जानिब से जारी एहतजाज को देख रहे हैं, इस फ्लॉप एहतजाज को देख रहे हैं, इस झूठे बयानियों को देख रहे हैं, वो परेशान हाल हैं। ये सवाल उठाया जा रहा है कि जब गजा में अमन व अमान की सूरत हाल निस्तो नाबूद कर दी गई थी, जंग जारी थी, मुसलमानों का खून बहाया जा रहा था, तो तब ये जमात कहाँ थी? तब इस जमात ने आवाज़ क्यों ना उठाई? और अब बिल आखिर जब अमन मुआहदा तय पा गया है और अमन मुआहदे के तहत सीज़ फायर होने जा रहा है, तो ऐसी सूरत में ऐसी क्या मसला आन पड़ा कि इस जमात को बाहर निकलना पड़ा, सड़कों पर निकलना पड़ा और इस अमन मुआहदे के खिलाफ इस नहद तक आ गए कि जलाओ घिराव करना शुरू कर दिया, इवन रियासत के खिलाफ बातें करना शुरू कर दी। वो तमाम तर सिक्योरिटी फराहम करने वाले इदारों के एहलकारों के खिलाफ डंडे बरसाना शुरू कर दिए, पथराव करना शुरू कर दिया। और इवन जो छापे मारे गए सिक्योरिटी इदारों की जानिब से, इवन ये कि इन जमात के रहनुमाओं के घरों से बड़ी मिकदार में ना सिर्फ वो तमाम तर चीज़ें बरामद हुई जो कि इश्तियाल अंगेज़ी को मज़ीद फ़रोग़ देने में इस्तेमाल होती हैं, बल्कि एक बड़ी अमाउंट भी बरामद हुई है जिनमें नकद कैश भी बरामद हुआ है। ये वो हालत है इन तमाम तर इंतशारी टोले की। और इस बात से ये वाजिया होता है कि ये उस मकसद पर काम कर रहे हैं जो कि हमारे रिवायती हरीफ भारत का है, हमारे रिवायती हरीफ रॉ एजेंसी का है। तो अब इस तमाम तर सूरत हाल के बाद कारकुनान मुंतशिर होना शुरू हो गए हैं और अब जो सड़कों पर इनके कारकुनान मौजूद हैं वो सिर्फ महज चंद 100 की तादाद में रह गए हैं। बाकी लोगों पर भी वाजिया हो गया कि हमारे लीडर ने हमारे साथ झूठ बोला, हमें झूठ बोलकर सड़कों पर लेकर आए और हमें हमारे ही मज़हब के खिलाफ, हमारे ही लोगों के खिलाफ
صرف اور صرف ڈالر کے حصول کی خاطر، ہمارے ہی روایتی حریف کی خواہش کو پورا کرنے کی خاطر ہمارے ساتھ بڑا دھوکہ کیا، اور ہمیں اس دھوکے کے تحت سڑکوں پر نکالا گیا اور ہمیں ہی اپنے سیکیورٹی اداروں کے خلاف انتشار پھیلانے پر اکسایا گیا۔ یہ وہ تمام تر صورتحال ہے جس کو دیکھتے ہوئے اب یہ انتشاری ٹولہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکا ہے اور وہ تمام تر حربے استعمال کر رہا ہے، جس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ یہ وہ انتشاری ٹولہ ہے جو عرصہ دراز سے ملک پاکستان کی سالمیت کے خلاف اوچھے ہتھ کنڈے اپناتا آ رہا ہے۔ یہ وہ انتشاری ٹولہ ہے کہ جب ملک کے اندر امن و امان کی صورتحال کو مزید بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہوتی ہے، تو ایسے میں جیسے ہی ہمارے روایتی حریف ان کے منہ میں ڈولر ٹھوستے ہیں تو یہ ملک پاکستان کی سالمیت کے خلاف سڑکوں پر نکل آتے ہیں اور ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو استعمال کرتے ہوئے، مذہب کارڈ کو استعمال کرتے ہوئے ملک کے اندر انتشار پھیلاتے ہیں۔ چند ریاست مخالف عناصر ڈیجیٹل و سوشل میڈیا پر اے آئی جنریٹڈ اور فیک ویڈیوز اور تصاویر کے ذریعے سے ایک جھوٹ پھیلانے میں مصروف عمل ہے، اور اس جھوٹ کی بنیاد پر ان تمام تر انتشاریوں کو مظلوم دکھایا جا رہا ہے، اور ان تمام تر اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز کو عرصہ دراز سے یہ انتشاری ٹولہ ملک پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے استعمال کرتا آ رہا ہے۔ لیکن اب عوام کا شعور بیدار ہو چکا ہے اور عوام اس بات کو واضح جانتی ہے کہ اس تمام تر دکھائے جانے والی تصاویر اور ویڈیو کا حقیقت سے کوئی تعلق نہ ہے۔ اس نے یہ بات کو واضح کر دیا کہ یہ راہ اور بھارت کا وہ واضح ایجنڈا ہے جس کے تحت یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر دین اسلام کے نام پر، مذہب کے نام پر انتشار پھیلایا جائے، عوام کو بیوقوف بنایا جائے اور ملک پاکستان کے امن و امان کو نیست و نابود کیا جائے۔ اس انتشاری ٹولے کی جانب سے یہ جو تمام تر فسادات ملک کے اندر کیے جا رہے ہیں، ہرگز بھی ان کے اس گندے منصوبے کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اس بار یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ ملک پاکستان کی سالمیت کے خلاف جو لوگ ہمارے اپنے ملک کی سرحدوں کے اندر بیٹھ کر ملک کے خلاف پروپیگنڈے کر رہے ہیں، ہمارے ان حریفوں کا ساتھ دے رہے ہیں جنہوں نے ایک عرصہ دراز سے ملک پاکستان پر میلی آنکھ رکھی ہوئی ہے، اس ملک کی سالمیت پر میلی آنکھ رکھی ہوئی ہے، ہمیشہ سے ہمارے اداروں نے ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے اور ان تمام تر انتشاری ٹولے کو بھی سخت جواب دیے ہیں جو ہمیشہ سے ان ڈالروں کے حصول کی خاطر اپنے ملک کے امن و امان کے خلاف سڑکوں پر رہتے ہیں، انتشار پھیلاتے ہیں، اور انتشار اس حد تک پھیلاتے ہیں کہ اپنے وہ تمام تر اہلکار جو ان کی جان و مال کے محافظ ہیں ان کے خلاف پتھراؤ کرتے ہیں، ان پہ ڈنڈے برساتے ہیں، اور جو حال ہی میں میڈیا رپورٹس موصول ہوئی ہیں جو ہمارے ذرائع ہم تک پہنچے ہیں ان کے مطابق سینکڑوں پولیس اہلکاروں پر شدید تشدد کیا گیا، ان کو اوپر پتھراؤ کیے گئے، ایون کہ پولیس کی گاڑیوں کو بھی توڑا گیا۔ اس تمام تر صورتحال کے بعد پاکستانی عوام نے از خود واضح کر دیا کہ یہ جو انتشاری ٹولہ سڑکوں پر نکل آیا ہے اور اس نے ہمارا جینا محال کر دیا ہے، اس کے بیانیوں کو عوام نے از خود مسترد کرتے ہوئے یہ بھی واضح کر دیا کہ یہ نہ صرف ملک پاکستان کے دشمن ہے، یہ بلکہ پاکستانی عوام کے دشمن ہے، یہ اسلام کے دشمن ہے۔ بہرحال ان انتشاری ٹولے کا قلعہ کما کرنے کے لیے پاکستانی سیکیورٹی ادارے بروقت طریقے سے اپنی کاروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں اور دوبارہ سے پاکستان کے امن و امان کو بخوبی طریقے سے بحال کر دیا جائے گا۔ مزید اس فلو پہ احتجاج کی تازہ ترین صورتحال کے لیے ساؤتھ پنجاب ڈیجیٹل کے ساتھ جڑے رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔